मदीना की तपती दोपहर थी। सूरज अपने उरूज पर था कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हा सख्त गर्मी में घर से बाहर निकले हुए थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा रास्ते से गुजर रहे थे तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हा को देखकर पूछा, ए अबू बकर, इस वक्त तो आप घर से बाहर क्यों आए हैं? हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, सिर्फ इस वजह से आया हूं कि सख्त भूख लगी हुई है। भूख की वजह से आराम नहीं कर पा रहा। फिर हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हा ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा से पूछा, ए उमर, आप क्यों बाहर निकले हुए हैं? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, अल्लाह की कसम, मुझे भी सख्त भूख लगी हुई है। मैं भी इसी वजह से बाहर निकला हूँ। अभी ये दोनों बात कर ही रहे थे कि अचानक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से निकलकर इन दोनों के पास तशरीफ़ ले आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस वक्त तुम दोनों घर से बाहर क्यों आए हो? यानी आम तौर पर दोपहर के वक्त सब अपने घरों में ही रहते थे, तो जो कोई इस वक्त बाहर होता तो जाहिर होता कि कोई ज़रूरी वजह है। दोनों ने अर्ज़ किया, अल्लाह की कसम, हम सिर्फ इस वजह से घर से बाहर आए हैं कि हमें सख्त भूख लगी हुई है और घर में खाने को कुछ नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, मैं भी इसी वजह से घर से बाहर आया हूँ। मुझे भी भूख लगी हुई है और घर में खाने को कुछ नहीं। चलो, तुम दोनों खड़े हो जाओ, कहीं चलते हैं और कुछ तलाश करते हैं। चुनांचे तीनों हजरात चल दिए और हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हो के दरवाजे पर पहुंच गए। ये सहाबी अहले सरवत में से थे। इनके पास खजूरों का बड़ा बाग था और बहुत सी बकरियां भी थीं, लेकिन इनके पास कोई खादिम नहीं था, इसलिए घर का काम खुद ही करते थे। जब ये हजरात इनके दरवाजे पर पहुंचे तो इनकी अहलिया बाहर निकलीं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके रुफ़क़ा का इस्तक़बाल किया और कहा, खुश आमदीद हो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपके साथ आने वालों को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू अय्यूब कहाँ हैं? उन्होंने अर्ज़ किया, वो बाग में काम कर रहे हैं। जब हज़रत अबू अय्यूब रज़ी अल्लाह अन्हु ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ सुनी तो दौड़ते हुए आए और कहा, खुश आमदीद हो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपके साथियों को। उन्होंने मेहमानों को बाग में ले जाकर चटाई बिछाई और खजूरों का एक खोशा तोड़ कर लाए, जिसमें खुश्क, तर और आधी पकी तीनों किस्म की खजूरें थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तुमने क्या किया? हमारे लिए चुनकर सिर्फ खुश्क खजूर लाते। उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरा दिल चाहा कि आप तीनों किस्म की खजूरें खाएं और अभी मैं आपके लिए एक जानवर ज़िबह करता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ज़िबह करना ही चाहते हो तो दूध देने वाला जानवर ज़िबह मत करना। चुनांचे हज़रत अबू अय्यूब रज़ी अल्लाह अन्हो ने साल या इससे कम उम्र की एक बकरी ज़िबह की और अपनी अहलिया से फरमाया, तुम आटा गूंद कर रोटियां पका लो, क्योंकि तुम रोटी अच्छी तरह पकाना जानती हो। हज़रत अबू अय्यूब ने आधे गोश्त का सालन बनाया और आधे को भून लिया। जब खाना तैयार हो गया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों के सामने रखा गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ा सा गोश्त रोटी पर रखकर फरमाया, ये फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास पहुंचा दो, क्योंकि बहुत दिनों से उन्हें ऐसा खाना नहीं मिला। हज़रत अबू अय्यूब वो हिस्सा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास ले गए। जब ये हज़रात खा चुके और सैर हो गए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए और फरमाया, ये रोटी, ये ठंडी छाँव, ये गोश्त, ये खुश्क और तर खजूरें, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, यही वो नेमतें हैं जिनके बारे में क़यामत के दिन तुमसे सवाल किया जाएगा। ये बात सहाबाए किराम को बहुत गिरां गुजरी कि हम कई दिन से भूखे हैं और आप फरमा रहे हैं कि इसका भी सवाल होगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम्हें ऐसा खाना मिले और तुम इसका लुक़मा उठाने लगो तो बिस्मिल्लाह पढ़ा करो, और जब सैर हो जाओ तो ये दुआ पढ़ा करो, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन। यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए है जिसने हमें खिलाया, पिलाया और हमें मुसलमानों में शामिल किया। ये दुआ इस खाने का बदला हो जाएगी और फिर इसके बारे में क़यामत के दिन सवाल नहीं किया जाएगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू अय्यूब रज़ी अल्लाह अन्हु से फरमाया, कल हमारे पास आना।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ جو بھی آپ کے ساتھ بھلائی کرتا آپ اسے اس کا بدلہ دینا پسند فرماتے۔ حضرت ابو ایوب رضی اللہ عنہ نے یہ بات نہ سنی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں کل اپنے پاس آنے کا حکم دے رہے ہیں۔ چنانچہ وہ اگلے دن حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنی ایک لونڈی عطا فرمائی اور فرمایا، اے ابو ایوب، اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، کیونکہ جب تک یہ ہمارے پاس رہی ہم نے اس میں خیر ہی دیکھی۔ حضرت ابو ایوب رضی اللہ عنہ نے فرمایا، رسول اللہ کی وصیت کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ میں اسے آزاد کر دوں۔ چنانچہ انہوں نے اسے آزاد کر دیا۔ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، غزوہ خندق کے دن ہم خندق کھود رہے تھے۔ ایک جگہ زمین بہت سخت نکلی، کدال سے نہیں کٹ رہی تھی۔ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، ایک سخت جگہ آ گئی ہے، کیا کیا جائے؟ آپ نے فرمایا، ٹھہرو میں خود آتا ہوں۔ پھر آپ تشریف لائے، ہم نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھوک کی شدت سے اپنے پیٹ میں پتھر باندھ رکھا ہے، اور ہم بھی 3 دن سے کچھ کھائے بغیر تھے۔ آپ نے کدال اٹھائی اور اس جگہ ماری تو وہ بہتی ریت کی طرح نرم ہو گئی۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اجازت دیجیے میں گھر جا کر کچھ لاتا ہوں۔ آپ نے اجازت دی۔ میں گھر آیا اور اپنی بیوی سے کہا، میں نے رسول اللہ کی ایسی حالت دیکھی ہے جس پر صبر نہیں کیا جا سکتا، کیا کچھ کھانے کو ہے؟ اس نے کہا، تھوڑی سی جوں ہیں، تقریباً 1 کلو، اور 1 بکرے کا بچہ ہے۔ میں نے بکری ذبح کی، بیوی نے جوں پیسے، گوشت پکنے کے لیے دیگچی میں رکھا۔ پھر میں رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ، مختصر سا کھانا تیار ہے، آپ چند افراد کے ساتھ تشریف لائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کتنا کھانا ہے؟ میں نے بتایا، 1 کلو جوں اور 1 بکرے کا بچہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تو بہت ہے اور پاکیزہ ہے۔ پھر فرمایا، اپنی بیوی سے کہو دیگچی نہ اتارے اور تنور سے روٹی نہ نکالے، میں ابھی آتا ہوں۔ پھر آپ نے تمام مہاجرین و انصار سے فرمایا، آؤ سب چلتے ہیں۔ چنانچہ سب تیار ہو گئے۔ میں گھبرا کر بیوی سے کہنے لگا، اب کیا ہوگا؟ رسول اللہ سب کو لے کر آ رہے ہیں۔ اتنے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام صحابہ پہنچ گئے۔ آپ نے فرمایا، اندر چلے جاؤ۔ پھر آپ نے روٹیاں توڑ کر ان پر گوشت ڈالنا شروع کر دیا۔ دیگچی اور تنور دونوں ڈھکے رہے۔ آپ اپنے دستے مبارک سے کھانا نکالتے جاتے، یہاں تک کہ تمام صحابہ سیر ہو گئے اور کھانا پھر بھی باقی رہا۔ آخر میں آپ نے جابر کی بیوی سے فرمایا، اب یہ کھانا تم خود کھاؤ اور لوگوں کو بھی ہدیہ میں بھیجو، کیونکہ لوگ بھوک اور تنگی میں مبتلا ہیں۔ یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا کہ آپ کے ہاتھوں کی برکت سے 1 کلو جوں پورے لشکر کے لیے کافی ہو گئیں۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، ہم نبی کے گھر والے ایسے تھے کہ 1 مہینہ گزر جاتا اور چولہے میں آگ نہیں جلتی تھی۔ ہمارا گزارا صرف پانی اور کھجوروں پر ہوتا تھا، یعنی گھر میں پکانے کو کچھ نہیں ہوتا تھا، اور کھجوروں کے ساتھ پانی کا ذکر اس لیے فرمایا کہ کبھی کبھی صرف کھجوریں بھی اتنی نہیں ہوتی کہ پیٹ بھر سکے۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔